पुराने ज़माने की बात है। किसी गांव का चौधरी बड़ा लालची था। लालच ने उसकी अकल पर पर्दा डाल दिया था और किरदार और इखलाक इंतहाई पस्त हो गया था। वो गांव के किसी भी शख्स के पास कोई भी कीमती चीज़ देखता तो उसे किसी भी तरीके से हथिया लेता। गांव वाले उसके इस रवैये से तंग आ चुके थे। उन्होंने कई बार गांव के काजी और मस्जिद के पेश इमाम से भी शिकायतें की, जिनकी बातें चौधरी बड़े गौर से सुनता था, लेकिन उनको मानने और अमल करने पर बिल्कुल तैयार न होता। अगर उसे मालूम हो जाता कि किसी के पास अच्छी नस्ल की गाय, भैंस या बकरी, यहाँ तक कि मुर्गी ही क्यों ना हो, वो बेचारा उससे महरूम हो जाता। गांव वाले अपने अच्छे से अच्छे जानवर में भी कोई न कोई ऐब निकालते और उसे सारे गांव में मशहूर कर देते थे, ताकि उनका जानवर लालची चौधरी से महफूज रहे। लेकिन इन सब बातों के बावजूद गांव वाले एक दूसरे से हसद की वजह से गांव के चौधरी को मुखबरी कर देते और वो धूस धमकी के जरिए मामूली से मामूली रकम के इवज या फिर मुफ्त जो कुछ भी पसंद आता उसे हथिया लेता। एक दिन गांव के मौलवी साहब और काजी साहब ने चौधरी को राह रास्त पर लाने और उसको सबक सिखाने के लिए एक मुनफरिद तरीका इस्तेमाल किया और एक तरकीब सोची। चौधरी की हवेली के करीब ही काजी और मौलवी साहब के मकान थे और दोनों के मकान के सहन के दरमियान एक दीवार थी जो ज्यादा ऊंची नहीं थी। लिहाजा दीवार के ऊपर एक अंडा रखकर दोनों जोर जोर से लड़ने लगे। मौलवी साहब ने कहा, ये सफेद सोने का अंडा मेरी दीवार पर है, इसलिए मालिक भी मैं हूँ। काजी साहब मौलवी साहब की बात सुनकर बोले, ये दीवार तुम्हारी कब से हो गई? मुर्गी भी मेरी, दीवार भी मेरी, सोने का अंडा मेरी मुर्गी का है, इसलिए मालिक भी मैं ही हुआ। मौलवी साहब ने जवाब में कहा, चलो मान लेते हैं कि मुर्गी तुम्हारी है जो रोज एक सोने का अंडा देती है, मगर आज इसने मेरी दीवार पर अंडा दिया है, इसलिए ये अंडा मेरी मलकियत हुआ। जब काजी और मौलवी की लड़ाई की आवाजें चौधरी ने सुनी तो वो भागम भाग आ पहुंचा, लेकिन जब दीवार पर रखा एक आम सा अंडा देखा तो हैरत ज़दा रह गया। उसने जैसे ही कुछ बोलने के लिए मुंह खोला, काजी साहब फौरन बोल उठे, देखें चौधरी साहब, मेरी मुर्गी ने आज गलती से सफ़ेद सोने का अंडा इसकी दीवार पर दे दिया है जहाँ पर रखा हुआ है, और मौलवी साहब इस पर अपना हक जमा रहे हैं। ये सुनकर मौलवी साहब फौरन बोले, ये मेरी दीवार है, इसलिए इस पर मौजूद अंडा भी मेरा है, लिहाजा मालिक भी मैं हूँ। जब चौधरी ने इनकी बातें सुनी तो उसका लालचीपन जाग उठा और वो बोला, सुनो, मैं तुम्हारी बहुत इज्जत और एहतराम करता हूँ और गांव का चौधरी भी मैं हूँ। ये मकान मैंने ही तुमको बना कर दिया है, इसलिए मुर्गी भी मेरी और अंडे का मालिक भी मैं हूँ। लेकिन फिर भी अंडे और मुर्गी के बदले मैं तुमको बहुत माल और दौलत दे सकता हूँ। उसने दोनों को अपनी लालची आंखों से घूरते हुए कहा। मौलवी साहब मरी मरी आवाज में बोले, आप सोने के अंडे के बदले कितनी रकम देंगे? चौधरी ने गरजदार आवाज में कहा, बेफिक्र रहो, तुमको 10,000 रुपए मिल जाएंगे। ये सुनकर मौलवी साहब बोले, जनाब इंसाफ की बात करें, ये 7 तोले से कम का अंडा नहीं, कम से कम इसकी कीमत 7 लाख तो होगी। चौधरी बोला, मौलवी साहब, आपका रुपए पैसे से क्या काम, आप अल्लाह अल्लाह कीजिए। खैर, मैं फिर भी आपको 3 लाख देता हूँ। मौलवी साहब बोले, जैसी आपकी मर्जी, लेकिन पैसे मुझे अभी चाहिए। ये सुनकर चौधरी भागा भागा गया और एक थैली उठा लाया और बोला, मौलवी साहब, पूरे 3 लाख हैं, अब आप बीच से हट जाएं, अब काजी और मेरा मामला है। काजी साहब ने जब चौधरी की बात सुनी तो बोले, ये मेरी मुर्गी का अंडा था और सौदा आपने मौलवी साहब से कर लिया। चौधरी ने कहा,
ٹھیک ہے قاضی صاحب، ہم آپ سے بھی سودا کر لیتے ہیں، اس کے باوجود کہ سونے کا انڈا دینے والی مرغی بھی ہماری ہے۔ قاضی صاحب بولے، وہ روزانہ ایک سونے کا انڈا دیتی ہے، اس کی کیا قیمت لگائیں گے؟ تقریباً 7 لاکھ روپے کا ایک انڈا ہے۔ چودھری بولا، تم میرے گاؤں میں رہتے ہو، میری زمین پر رہتے ہو، پھر بھی ایسی باتیں کرو گے؟ قاضی صاحب نے کہا، یہ مکان میرے باپ دادا کی ملکیت ہے، اس کی زمین میری ہے، میں اس کو چھوڑ کر چلا جاؤں گا، لیکن یہ مرغی کسی کو نہیں دوں گا۔ ذرا حساب لگائیے، ایک ماہ میں کتنے لاکھ ہوتے ہیں اور ایک سال میں کتنی رقم بنی؟ چودھری بولا، تم میری اجازت کے بغیر گاؤں سے گئے تو جان سے مار دوں گا۔ قاضی صاحب نے کہا، میں اس سے پہلے ہی مرغی کو مار دیتا ہوں۔ قاضی کی بات سن کر چودھری بولا، ٹھہرو، ایسا مت کرنا، میں تم سے سودا کرتا ہوں۔ قاضی صاحب نے کہا، تم نے ساری رقم تو مولوی صاحب کو دے دی، جبکہ مرغی تو انڈے سے لاکھ گنا زیادہ قیمتی ہے۔ یہ سن کر چودھری نے کہا، تم یہیں ٹھہرو، میں ابھی اپنی زمینوں اور حویلی کے کاغذات لاتا ہوں۔ تھوڑی ہی دیر میں چودھری چند آدمیوں کے ساتھ کاغذات دے کر آ گیا، اور ساتھ ہی قاضی صاحب بھی مرغی بغل میں دبا کر اس کی گردن پکڑے کھڑے تھے۔ چودھری نے غصے سے دیکھتے ہوئے کہا، قاضی صاحب، مرغی کی گردن سے ہاتھ ہٹاؤ۔ قاضی صاحب بولے، تم اپنے 7 آدمی مجھے مارنے کے لیے لائے ہو، اس سے پہلے کہ تم مجھے مارو میں مرغی کو مار دیتا ہوں۔ چودھری نے کاغذات دیتے ہوئے کہا، تم غلط سمجھ رہے ہو، یہ میرے اور تمہارے درمیان ہونے والے معاہدے پر بطور گواہ دستخط کریں گے، کیا پتا تم بعد میں مکر جاؤ۔ اس طرح چودھری اور قاضی صاحب کے درمیان معاہدہ ہو گیا، جس پر گاؤں والے اور مولوی صاحب نے بھی دستخط کیے۔ چودھری سفید انڈا دینے والی مرغی حاصل کر کے بہت خوش تھا، اور وہ انڈا لے کر فوراً شہر کی طرف روانہ ہو گیا۔ قاضی صاحب نے گاؤں والوں کے نام زمین کی رجسٹری کروا دی۔ جب کچھ دنوں بعد چودھری گاؤں واپس آیا تو غصے میں چلانے لگا، تم دونوں نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، میں تم کو نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سن کر قاضی اور مولوی صاحب کے ساتھ موجود گاؤں والے مسکرانے لگے۔ اس طرح گاؤں والوں کو چودھری کے ظلم سے نجات مل گئی۔ ایک زمانہ بیت گیا، لیکن اس کے باوجود آج بھی گاؤں میں سفید سونے کا انڈا دینے والی مرغی کی کہانی بڑے ذوق و شوق سے سنی جاتی ہے۔ تو پیارے بچوں، کمنٹ کر کے بتائیے کہ آج کی اس کہانی سے آپ کو کیا سبق ملا۔